बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। ताहिर रज़ा अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह चूनिया में मार्का हक की कामयाबी को एक साल ख़त्म होने पर मर्द व ख़वातीन की जानिब से शानदार रैली निकाली गई। रैली गवर्नमेंट हाई स्कूल चूनिया से निकली और असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में मर्दों व ख़वातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की और मुल्की दफ़ा के लिए फ़ौज पाकिस्तान के किरदार को सराहते हुए पाक फ़ौज को खिराज तहसीन पेश किया और पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद के नारे लगाए। रैली इलाके में अमन और कौमी यकजहती के अज़म का इजहार थी। कराची से हमारे ब्यूरो चीफ तंजील अस्कर तराबी की रिपोर्ट के मुताबिक नॉर्दर्न बाईपास मवेशी मंडी में 1.25 लाख जानवर पहुँच गए। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। मुख्तलिफ ब्लॉक्स में व्यापारियों की आमद जारी है, जबकि बिजली और पानी मुफ्त फराहमी यकीनी बनाई जा रही है। इंतजामिया के बाद मंडी के में 24 घंटे सहूलियात फराहम की जा रही हैं, जबकि शहरी और यूट्यूबर्स की बड़ी तादाद के बायस रात के वक्त मंडी की रौनकें मज़ीद बढ़ जाती हैं। ताहिर रज़ा अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक इलाहाबाद तलवंडी शॉर्ट सर्किट के बायस जूतों की दुकान में आग भड़क उठी। आग लगने से दुकान में मौजूद कीमती सामान जलकर खाकस्तर, लाखों रुपए का नुकसान। चंद ही मिनटों में आग ने पूरी दुकान को अपनी लपेट में ले लिया। सामान मुकम्मल तौर पर जल गया। वाक़े से इलाके में खौफ व एराज, शहरियों की बड़ी तादाद मौके पर जमा। इज्तिमाई इत्तलात के मुताबिक आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। मज़ीद तहकीकात जारी हैं। मलक शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर बाईपास पर वाक़ शेल पेट्रोल पंप के साथ बनी बेकरी अवाम को खुल्लम खुला लूटने में मसरूफ़ है। रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया डबल कीमत पर फ़रोख्त की जा रही है, मगर ज़िली इंतज़ामिया और प्राइस कंट्रोल करने वाले इदारे मुकम्मल खामोश हैं। आखिर कानून सिर्फ कमज़ोर के लिए ही क्यों है? क्या बाअसर मकामात पर कायम दुकानें और बेकरियाँ किसी चेकिंग से बलातर हैं? क्या रेट लिस्ट सिर्फ गरीब आवाम के लिए है? ज़िली इंतज़ामिया, असिस्टेंट कमिश्नर और मुतल्लिका अफसरान से गुजारिश है कि शेल पेट्रोल पंप के खिलाफ फौरी नोटिस लिया जाए। लाहौर से डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशरफ गुजर की रिपोर्ट के मुताबिक सरदार सलीम हैदर ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के नायब सदर मियां मोहम्मद अयूब के जौहर टाउन में वाक़ई रहायशगाह पर आमद की, जहां उन्होंने मियां मोहम्मद अयूब की खैरियत दरियाफ्त की और उनके लिए जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। इस मौका पर गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान का कहना था कि मियां मोहम्मद अयूब पार्टी का कीमती सरमाया और अहम एहसासा हैं और पूरी पार्टी उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआगो है। उन्होंने कहा कि हमारी दुआ है कि मियां मोहम्मद अयूब जल्द सेहतयाब होकर दोबारा सियासी जद्दोजहद में भरपूर अंदाज में हमारे साथ शामिल हो। मुलाकात के दौरान मुफ्ती आशिक हुसैन ने मियां मोहम्मद अयूब की जल्द सेहतयाबी के लिए खुसूसी दुआ भी करवाई। इस मौके पर पीपल्स पार्टी की रहनुमा फायजा मलक, उमर शरीफ बुखारी, वकार मलक, फरक मरगूब, खालिद भट्ट, आमिर नसीर भट्ट, आबाद शाह और वहीद लोधी समेत दीगर शख्सियात भी मौजूद थीं। नुमाइंदा इमरान अली की रिपोर्ट के मुताबिक अल खिदमत फाउंडेशन और जमात इस्लामी की टीम अपने ज़िली व सूबाई ज़िम्मेदारान के हमरा मोहतरम जावेद कसूरी की खसूसी हदायत पर दरअसल अख्तुल शहर गंडा सिंह के गाँव बीरियाँ उस्मान वाला का दौरा। इस इलाके को कई दरीरा मसाइल का सामना है, जिनमें सबसे बड़ा मसला पुल की अदम मौजूदगी है, जो पूरे इलाके को 2 हिस्सों में तकसीम कर देता है। सैलाब खत्म होने के बाद हुकूमती सतह पर जारी इमदादी सरगर्मियाँ भी मुअत्तल हो चुकी हैं। ना तो यहाँ कोई मुनासिब मनसूबाबंदी की जा रही और ना ही बंद की तमीर पर कोई अमली पेशरफ नजर आ रही है। आज जमात इस्लामी के सूबाई क़यादत के हमरा इलाके का तफसीली दौरा किया गया और मुकामी लोगों के मसाइल सुने गए। इंशाअल्लाह बहुत जल्द इलाके की फलाह बहबूद, हिफाजती इक़दामात और अवामी सहूलियात के लिए अमली काम का आगाज़ किया जाएगा। मार्के हक की अजीम फतह को 1 साल मुकम्मल, शोहदा को खराज अकीदत पेश। लाहौर से डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशरफ गुजर की रिपोर्ट के मुताबिक मार्के हक की अजीम फतह को 1 साल मुकम्मल होने के मौका पर सूबाई वज़ीर खेल व तवानाई मलक फैसल अयूब खोखर ने वतन अजीज़ के शोहदा को शानदार अल्फाज में खराज अकीदत पेश करते हुए शहीद कैप्टन मोहम्मद ज़ुहैबुद्दीन के घर का दौरा किया। सूबाई वज़ीर ने शहीद के वालिद इसामुद्दीन से मुलाकात की और शहीद कैप्टन मोहम्मद ज़ुहैबुद्दीन के वतन की दफा के लिए दी गई अजीम कुर्बानी को सलाम पेश किया। इस मौका पर गुफ्तगू करते उन्होंने कहा कि मार्के हक में पाक अफवाज और कौम ने जिस जुर्रत, बहादुरी, इत्तेहाद का मुजाहरा किया वो मुल्की तारीख का रोशन बाब है। शोहदा की कुर्बानियां हमेशा कौम के लिए मशतेरा रहेंगी। बादशाह मलक फैसल अयूब खोखर ने शहीद कैप्टन मोहम्मद ज़ुहैबुद्दीन की कब्र पर हाजिरी दी, फूलों की चादर चढ़ाई और फातह ख्वानी की। उन्होंने कहा कि शोहदा की लाजवाल कुर्बानियां हमारी आज़ादी, खुद मुख्तारी और मजबूत पाकिस्तान की बुनियाद हैं। कौम अपने बहादुर सपूतों को हमेशा इज्जत, फख्र
و محبت سے یاد رکھے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ مار کے حق نے پوری دنیا پر واضح کر دیا کہ پاکستانی قوم اپنی افواج کے شانہ بشانہ ہر چیلنج کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ وطن عزیز کے دفاع اور سلامتی کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء پوری قوم کا سرمایہ اور قومی وقار کی علامت ہیں۔ اینکر پرسن سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق ایپ کا لائف سٹاک یونٹ سیشن 2026 سے 2028 کی تقریب حلف برداری نہایت پروقار انداز میں منعقد ہوئی، جس میں رکن قومی اسمبلی ملک سیف الملوک کھوکھر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں یونین عہدیداران، سیاسی و سماجی شخصیات اور کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے دوران 9 متقب عہدیداران نے اپنے عہدوں کا حلف اٹھایا، جبکہ شرکا نے انہیں مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ملک سیف الملوک کھوکھر نے کہا کہ محنت کش طبقہ اور اداروں کے کارکنان ملک کی ترقی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ ان کے مسائل کا حل حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی قیادت عوامی خدمت، ترقیاتی منصوبوں اور کارکنان کی فلاح بہبود کے لیے عملی اقدامات جاری رکھے ہوئے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر ملک کی سلامتی، ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ قصور سے محسن اسلم انصاری کی رپورٹ کے مطابق پولیس اور عوام کے درمیان اعتماد کی نئی فضا، قصور پولیس لائن میں اہلکاروں کی اخلاقی و پیشہ ورانہ تربیت جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے وین اور آئی جی پنجاب عبدالکریم کے احکامات کی روشنی میں ڈی پی او قصور آفتاب احمد پرلوان کی زیر نگرانی پولیس لائن قصور میں پولیس افسران و اہلکاروں کے رویے کی اصلاح کے روزانہ کی بنیاد پر ٹریننگ سیشن کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ ان سیشن میں ضلع بھر میں پولیس افسران، کانسٹیبلز اور لیڈی کانسٹیبلز روٹیشن وائز شرکت کر رہے ہیں اور اخلاقی تربیت سے متعلق لیکچرز حاصل کر رہے ہیں۔ پولیس لائن قصور میں جاری اس تربیتی پروگرام کے دوران سپروائزری آفیسر ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹرز عبدالستار سندھو اور دیگر پولیس افسران کی جانب سے عوام دوست اور شہری مرکزیت پر مبنی پولیسنگ، اعتماد سازی، پولیس شناخت، اخلاقیات، پیشہ ورانہ کردار، ابلاغی مہارتوں اور جذباتی ذہانت کے موضوعات پر لیکچرز دیے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر اہلکاروں کو ہدایت کی جا رہی ہے کہ وہ فیلڈ میں شہریوں سے سر، میڈم یا محترم کہہ کر مخاطب ہوں اور عزت و احترام کے ساتھ پیش آئیں۔ ڈی پی او قصور آفتاب میں پرلوان کے مطابق اس ٹریننگ کا بنیادی مقصد پولیس فورس کے رویے اور اخلاق میں مثبت تبدیلی لانا ہے تاکہ شہریوں کے ساتھ خوش اخلاقی، عزت اور تہذیب کے ساتھ پیش آیا جا سکے، پولیس اور عوام کے درمیان اعتماد کو فروغ دیا جا سکے اور شہریوں کی عزت نفس کو اولین ترجیح دی جا سکے۔ لاہور سے ڈویژن بیو چیف شکیل اشرف گجر کی رپورٹ کے مطابق ملک سیف الملوک کھوکھر نے بند روڈ کا دورہ کیا اور لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے افسران سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران سڑکوں کی تعمیر و مرمت اور جاری ترقیاتی منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ دی گئی، جبکہ مختصر ترقیاتی کاموں کی پیش رفت کا جائزہ بھی لیا گیا۔ ملک سیف الملوک کھوکھر نے منصوبوں میں معیار اور شفافیت کو یقینی بنانے پر زور دیتے ہوئے متعلقہ افسران کو ہدایت کی کہ تمام ترقیاتی کام بروقت اور اعلیٰ معیار کے مطابق مکمل کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ شہریوں کو بہتر سفری سہولیات کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے اور انفراسٹرکچر کی بہتری سے عوام کو آمد و رفت میں آسانی اور سہولت میسر آئے گی۔ اس موقع پر افسران نے جاری منصوبوں کی بروقت تکمیل کی یقین دہانی بھی کروائی۔ ہمارے نمائندے یاسر محمود باسن کی رپورٹ کے مطابق ملک رشید احمد خان نے اپنی ڈیرہ فتح پور میں حلقے سے آئے معززین اور شہریوں سے ملاقات کی، ان کے مسائل تفصیل سے سنے۔ اس موقع پر وفد نے اپنے علاقے کو درپیش مختلف عوامی مسائل، ترقیاتی کاموں اور بنیادی سہولیات سے متعلق امور پر وفاقی وزیر مملکت کو آگاہ کیا۔ بابا جی ملک رشید احمد خان نے معززین کو یقین دہانی کروائی کہ عوامی مسائل کا حل ان کی اولین ترجیح ہے اور حلقے کی تعمیر و ترقی کے لیے تمام ممکنہ وسائل بروئے کر لائے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عوام سے براہ راست رابطہ اور اس کے مسائل سننا خدمت خلق کا اہم حصہ ہے اور حکومت عوامی فلاح بہبود کے لیے عملی اقدامات جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ملاقات کے اختتام پر وفد نے وفاقی وزیر مملکت کا شکریہ ادا کیا اور عوامی مسائل کے حل کے لیے ان کی کاوشوں کو سراہا۔ لاہور سے ہمارے بیورو چیف مناہل خان کی رپورٹ کے مطابق اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے دوران ڈیوٹی وطن کی حفاظت کرتے ہوئے شہید ہونے والے لیفٹیننٹ کرنل خالد حسین شہید کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اپنے تعزیتی پیغام میں اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا کہ لیفٹیننٹ کرنل خالد حسین شہید نے وطن عزیز کی سلامتی، امن اور دفاع کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے بہادری، فرض شناسی اور حب الوطنی کی روشن مثال قائم کی۔ انہوں نے کہا کہ قوم اپنے شہداء کی عظیم قربانیوں کو بھی فراموش نہیں کر سکتی۔ ملک محمد احمد خان نے شہید کے اہل خانہ سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کرتے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ شہید کے درجات بلند فرمائے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ انہوں نے کہا کہ شہداء قوم کا فخر ہے، ان کی قربانیاں پاکستان کی روشن مستقبل کی ضمانت ہیں۔
मुसावात से कासिम मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान के शहीद कैप्टन फराज एजाज के घर आमद अजीम कुर्बानी को खराज अकीदत। मुसावात के नवाही गाँव राय कलाम में इस वक्त एक जज्बाती और पुरवकार मंजर देखने में आया जब मलिक मोहम्मद अहमद खान शहीद कैप्टन फराज एजाज के घर खसूसी तौर पर पहुंचे और अहले खाना से ज़ाहिर ताज़ियत व यकजहती किया। इस मौके पर चेयरमैन पैमरा मलिक अहमद सईद खान, चौधरी इलियास गुज्जर, MPA महर अली इमरान, सरदार राशिद, असगर अली अंसारी, चौधरी अख्तर, मलिक तैमूर अहमद खान और सरदार फारूक अहमद डोगर भी उनके हमरा मौजूद थे, जबकि DPO कसूर और डिप्टी कमिश्नर कसूर ने इस मौका पर शिरकत की। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद खान ने शहीद के वालिद और दीगर अहले खाना से मुलाकात करते हुए शहीद की अजीम कुर्बानी को खराज अकीदत पेश किया। उन्होंने कहा कि शोधा पूरी कौम का फ़ख्र और कीमती सरमाया है जिन्होंने वतन अजीज़ के अमन, सलामती और दफा के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। उन्होंने कहा कि शोधा के अहले खाना का सब्र, हौसला, इस्तेकामत पूरी कौम के लिए मशले रहा है। दौरे के दौरान स्पीकर पंजाब असम्बली ने शहीद कैप्टन फराज एजाज के एजाज़ात, मेडल्स और यादगारों से मज़ीद खसूसी कमरे का भी मुआयना किया। इस मौका पर मौजूद अफराद अब दीदा हो गए, जबकि शहीद के वालिद ने अपने बेटे के वतन से मोहब्बत, जुर्रत, बहादुरी, जज्बा कुर्बानी के मुख्तलिफ पहलुओं पर गुफ्तगू की। अपने किताब में मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि शहीद कैप्टन फराज एजाज एक नहायत मेहनती, जिस्मानी तौर पर मजबूत और पेशा वराना सलाहियतों के हामिल ऑफिसर थे, जिन्होंने साबित किया कि पाक और फौज हर महाज पर अज़म, बहादुर, बेलौस कुर्बानी के साथ वतन अजीज़ के दफा को यकीनी बनाती है और दुश्मन के सामने सीसा पलाई दीवार बनकर खड़ी रहती है। उन्होंने कहा कि पूरी कौम को अपने शोधा पर फख्र है और इन्हें अजीम कुर्बानियों की बदौलत आज कौम अमन सुकून की ज़िंदगी गुजार रही है। उन्होंने इस अज़म का इज़हार किया कि पाक फौज और सिक्योरिटी इदारों के जवानों की लाजवाब कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी और कौम अपने मुहाफ़िज़ों के शाना बशाना खड़ी रहेगी। टाला जंग से अदनान यूसुफ की रिपोर्ट के मुताबिक राजजंग के SHO ने कसूर पुलिस के ज़िली पुलिस ऑफिसर DPO के अहकामात पर मंशात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रखते हुए अहम कामयाबी हासिल कर ली। पुलिस ने कार्रवाई के दौरान एक मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार करके इसके कब्जे से 1800 ग्राम चर्स बरामद कर ली। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का आगाज़ कर दिया गया है ताकि मंशात के नेटवर्क और इससे जुड़े दीगर अनासिर तक रसाई हासिल की जा सके। पुलिस हुकाम का कहना है कि मुआशरे को मंशात जैसी लानत से पाक करने के लिए बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी और कानून शिकन नासिर के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। एलान राजजंग ने पुलिस की इस मौसर कार्रवाई को सराहते हुए SHO पुलिस टीम को खराजे तहसीन पेश किया और उम्मीद जाहिर की कि इसी तसलसल के साथ कार्रवाइयाँ जारी रहें तो इलाके में मंशात के फैलाव में नुमाया कमी आएगी। खुडिया से हमारे नुमाइंदे यासिर महमूद बासन की रिपोर्ट। पिक्समोर इंटरनेशनल कॉलेज खुडिया में साल दोम के तलबा के एजाज़ में पुरवकार और शानदार अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें इलाके के मरूफ समाजी व इल्मी शख्सियात और मोअज़्ज़िज़ीन ने शिरकत की। तकरीब में मेहमान ख़ुसूसी अवामी खिदमत कमेटी खुडिया के सदर अब्दुर्रहमान शाह काज़मी, चेयरमैन अंजुमन राइयां ज़िला कसूर हाजी मोहम्मद अकरम ज़की समेत दीगर मोअज़्ज़िज़ीन इलाका शरीक हुए। इस पुरतकल्लुफ़ तकरीब में कॉलेज के प्रिंसिपल, असातिज़ा, इंतज़ामिया और तलबा की बड़ी तादाद मौजूद थी। तलबा की इस यादगार शाम को खूबसूरत बनाने के लिए कॉलेज इंतजामिया की जानिब से खुसूसी सजावट और बेहतरीन इंतजामात किए गए। बच्चों ने इस मौका मिली नगमे और खूबसूरत ड्रामा अनारकली भी अपनी अदाकारी के जोहर दिखाए, जिसने तकरीब को मज़ीद दिलकश बना दिया। तकरीब से खिताब करते हुए कॉलेज के प्रिंसिपल ने कहा कि स्मार्ट नेशनल कॉलेज का मकसद सिर्फ निसाबी तलीम फ्राहम करना नहीं बल्कि नौजवान नस्ल की किरदार साजी और इखलाकी तरबियत भी है। उन्होंने कहा कि ऐसी तकरीबात साज़ा और तलबा के दरमियान फासले कम करने और बाहमी ताल्लुकात को मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करती है। मेहमान ख़ुसूसी अब्दुर्रहमान शाह काज़मी ने अपने ख्यालात का इज़हार करते हुए कॉलेज इंतजामिया की काविशों को सराहा और इस तकरीब को तलबा की ज़िंदगी का एक खूबसूरत और यादगार लम्हा करार दिया। उन्होंने कॉलेज के तलीमी माहौल और नज़्म ज़ब्त की भी तारीफ़ की। तकरीब के इख्तिताम पर शुरका ने मुल्क कौम की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की, जबकि कॉलेज इंतजामिया ने इस अज़म का इज़हार किया कि मुस्तक़बिल में भी तलबा के लिए ऐसी मुस्बत और पुरवकार सरगर्मियों का इनेकाद जारी रखा जाएगा। चूनिया पुलिस का बड़ा क्रैकडाउन, 2 ख़वातीन मंशात फरोशों समेत 12 जुर्म पेश अफराद गिरफ्तार। DPO कसूर आफ्ताब महमूद लवान की हिदायत पर थाना सदर चूनिया पुलिस ने जुर्म पेश नासिर के खिलाफ भरपूर कार्रवाई करते हुए 2 ख़वातीन मंशात फरोशों समेत 12 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। SHO थाना सदर चूनिया गुलाम साबिर चीना ने पुलिस टीम की हमरा कार्रवाई करते हुए 3 मुलजिमान के कब्जे से लाख रुपए मालिक की 1 किलोग्राम हीरोइन, 1 किलोग्राम आइस और तकरीबन 2 किलोग्राम चर्स बरामद कर ली। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान चूनिया और
گردنواں میں منشیات فروشی کے دھندے میں ملوث تھے۔ ملزمان کے خلاف امتناع منشیات ایکٹ کے تحت الگ الگ مقدمہ درج کر لیے گئے۔ پولیس نے مختلف جرائم میں مطلوب 5 اشتہاری ملزمان اور ایک عدالتی مفروض سمیت مجموعی طور پر 9 ملزمان کو بھی گرفتار کر لیا۔ ڈی پی او قصور آفتاب احمد پرلوان کا کہنا ہے کہ ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر اور منشیات فروشوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی تاکہ شہریوں کو محفوظ ماحول فراہم کیا جا سکے۔ محمد عباس عمر کی رپورٹ کے مطابق زوال احمد بھٹی صاحب کی سالگرہ کے موقع پر ایک شاندار اور پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اہل خانہ عزیز و اقارب، دوست احباب اور مختلف شعبہ حیات زندگی سے تعلق رکھنے والی معزز شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کے دوران خوشی کا سماں دیدنی تھا، جہاں خصوصی طور پر نام اللہ بھٹی صاحب نے سالگرہ کا کیک کاٹا، جبکہ اپنی ریٹائرمنٹ کی خوشیاں بھی اسی محفل کے ساتھ منائیں۔ اس موقع پر انہوں نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے اہل خانہ اور دوست احباب کے لیے نیک خواہشات اور دعاؤں کا اظہار کیا۔ تقریب میں شریک نمایاں شخصیات میں اویس احمد بھٹی، علی حسین ایڈوکیٹ، لاہور ہائی کورٹ، محمد اشرف بھٹی، رفیق بھٹی، بشیر بھٹی، بوٹے خان، سعید خان، قیوم احمد، سرفراز خضر حیات بھٹی، وسیم بھٹی، مظہر بھٹی، حاجی نعیم، شاہد بھٹی، مہر محمد شہباز، مہر محمد اشتیاق، محمد عدنان، فیصل بھٹی اور عرفان بھٹی سمیت دیگر افراد شامل تھے۔ تقریب خوشی، محبت اور اپنائیت کی فضا سے بھرپور رہی۔ شرکا نے زوال احمد بھٹی کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے ان کی دراز عمر، کامیابی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ اینکر پرسن سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق حضور کے تھانہ ڈویژن پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے موٹر سائیکل چور و نقل گینگ کے سرگنا سمیت 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان میں ناظر عرف ڈینٹر ول، لیاقت قوم شیخ سکنہ قادر آباد، محمد جوید ولد عبدالمجید قوم جٹ اور جوید ولد عاشق قوم موچی شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق ملزمان گھروں کے باہر اور گلیوں میں کھڑی موٹر سائیکلوں کے لوک توڑ کر انہیں چوری کر لیتے تھے۔ بعد ازاں موٹر سائیکلوں کے باری پارٹس الگ الگ کر کے فروخت کر دیتے تھے۔ اس کے علاوہ ملزمان دکانوں کے تالے توڑ کر اندر موجود قیمتی سامان بھی چوری کرتے تھے۔ تھانہ ڈویژن پولیس نے کارروائی کے دوران ملزمان کے قبضے 4 موٹر سائیکلیں، واٹر ڈسپینسر، LED اور دیگر سامان برآمد کر لیا، جن کی مجموعی مالیت تقریباً 5 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے۔ دوران تفتیش ملزمان نے انکشاف کیا کہ 4 روز قبل انہوں نے ایک نجی اسپتال میں چوری کی واردات کرتے تقریباً 2 لاکھ روپے نقد، DSLR کیمرہ، CVO، واٹر ڈسپینسر اور دیگر سامان چوری کیا تھا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزمان کو حوالات میں بند کر دیا، جبکہ مزید تفتیش جاری ہے۔ SHO تھانہ ڈویژن ابرار جمیل اور تفتیشی آفیسر شجاعت اسحاق نے بتایا کہ ملزمان سے مزید انکشافات اور دیگر وارداتوں کے متعلق تفتیش کی جاری ہے۔ اب تک اتنا ہی۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں C49۔ رہیں باخبر مگر حقیقت کے ساتھ۔